AK Pack News 55. If you like the video, please subscribe the channel. Thank you. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना YouTube चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक भी कर दें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बात करता हूँ थोड़ी सी चीफ जस्टिस पर, जो उन्होंने इतना वक्त जाया किया और कल जाके एक जो केस था उनके सामने नून लीग का, पीडीएम का, के जो ऑडियो लीक्स थी उसमें कुछ रिमार्क्स आए हैं उन पर। इसके अलावा बिलावल भुट्टो पर और जो नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल हैं उनके इस्तीफे पर। इसके अलावा जो वकला की एक कामयाब हड़ताल हुई है पूरे पाकिस्तान में उस पर। तो सबसे पहले तो मैं शुरू करता हूँ चीफ जस्टिस के जो बयानात थे कल, जो उन्होंने रिमार्क्स दिए थे इस केस में, जैसे जो ऑडियो लीक का केस था उसमें उन्होंने कहा कि इस तरह हमला हुआ, यानी कि हर पूरी तफसील उन्होंने बांधी उसमें। लेकिन समझ हमें नहीं आई कि चीफ जस्टिस को जब वाज़ह चीज पता थी, हर चीज उनको पता थी और कल वो बता भी रहे थे, तो उन्होंने एक्शन क्यों नहीं लिया? क्या वजह थी कि उन्होंने एक्शन नहीं लिया? जितनी तौकीर नून लीग या पीडीएम ने की है उससे ज्यादा तौकीर चीफ जस्टिस ने की है अदलिया की और इंसाफ की। क्योंकि एक जज को सब पता है और वो चीफ जस्टिस भी है, तो उन्होंने इस पर कोई एक्शन नहीं लिया, यानी कि और बढ़ावा दिया है इस चीज को कि हर आदमी उठकर अदलिया पर तनकीद करे, अदलिया की तौहीन करे। जब इस तरह कोई नहीं पूछेगा, जब मैं किसी पर इल्जाम लगाता हूं वो मुझे जवाब नहीं देगा तो मैं दूसरा भी लगाऊंगा और वो इल्जाम सच हो जाएगा। यही बात हमारे चीफ जस्टिस ने 4 महीने तक अपने, यानी कि 5 महीने तक अपने दिमाग में ये बात रखी, कल बोला, लेकिन बोलने का फायदा क्या हुआ? इसमें कोई एक्शन नहीं हुआ, कोई सख्त फैसला नहीं हुआ, कोई आर्डर नहीं दिया। जाते जाते ही कोई आर्डर दे देते, अदलिया का वकार बहाल कर जाते तो ये फैसला उनका याद रहता। लेकिन उन्होंने जाते जाते भी सिर्फ नाम लिए और बताया कि इस तरह हुआ है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट पर हमला हुआ है, दूसरी बार ये हमला है नून लीग की क़यादत में हुआ है, नून लीग इसमें शामिल थी, हुकूमत शामिल थी, फजल रहमान, सबके नाम लिए उन्होंने, लेकिन कोई एक्शन या कोई आर्डर पास नहीं किया। इससे लगता है कि दुनिया में सबसे ज्यादा कमजोर तरीन चीफ जस्टिस जो थे ये उमर अता बंदयाल थे, क्योंकि इनसे फैसले होते नहीं थे, करवाए जाते थे प्रेशर डालकर या इनको गालियां देकर या जो भी करके इनसे फैसले करवाए जाते थे अपने हक में। ये वादा हो गया है पिछले कुछ फैसलों से या इस तरह की बातों से। अब मैं बात करता हूं थोड़ी सी बिलावल पर। बिलावल ने कहा कि जो कैदी जेल में, अटक जेल में, उसके लिए अच्छा है कि वो अब सियासत सीखे। तो बिलावल जैसा बच्चा जिसके दूध वाले दांत भी नहीं टूटे, उसकी पोती जो यानी कि पंपर होता है वो भी दूसरे लोग चेंज करते हैं, वो इमरान खान को सियासत सिखा रहा है। आप सोचो इस बात को, जो ना मर्द है ना औरत है और शायद तीसरी नस्ल भी नहीं है, ये दुनिया की एक अजीब ही नस्ल है जो जरदारी के घर में पैदा हुई है। तो वो शख्स उठकर इमरान खान को कह रहा है कि तुम्हारे लिए अच्छा है कि तुम अभी सियासत सीखो जेल में रहकर। तो सियासत भी बिलावल जैसे से, जो एक तो अभी उसके दूध वाले दांत नहीं टूटे, दूसरा उसके पंपर भी अभी लोग तब्दील करते हैं, और वो शख्स उठकर इमरान खान को सियासत सिखा रहा है। उस शख्स को सियासत सिखा रहा है जिसके बगैर पाकिस्तान की सियासत नामुकम्मल है, चाहे उसका दुश्मन है, मुखालिफ है, दोस्त है, स्टेब्लिशमेंट है, आम सियासतदान है, उसके नाम के बगैर इनकी सियासत खत्म है। सिर्फ एक शख्स ने तुम सबको आगे लगाया हुआ है, उसका नाम सियासत से शुरू होता है, तुम्हारी सियासत से, और उसके नाम के साथ ही तुम्हारी सियासत खत्म होती है, और तुम उसको कह रहे हो कि इमरान खान सियासत सीखे। तो ये बात तो हो गई उस बिलावल के ऊपर। इसके बाद अब मैं थोड़ी सी बात करता हूं, जो आज हड़ताल हुई है इसमें पाकिस्तान के हर कोने के वकला शरीक थे, हर बार शरीक थी, यानी कि पाकिस्तान बार भी, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, लोअर कोर्ट, जितने बार के वकला थे इसमें शरीक थे। और एक कामयाब, यानी कि पाकिस्तान का कोई कोना नहीं रहा जिसमें ये हड़ताल न हुई हो। चारों सूबों में हुई है, गलगित बल्तिस्तान में हुआ है, कश्मीर में भी हुई है। ये हड़ताल इतनी कामयाब हड़ताल थी, यानी कि अब ये लगना शुरू हो गया है कि वकला साहब ने इतफाक कर लिया है महंगाई, करप्शन के खिलाफ, और 90 दिन के अंदर इंतखाबात लाजमी होने हैं, क्योंकि वकला का इत्तेहाद हो गया है। अब अदालतें भी कुछ फैसले देने लगी हैं, उनको भी पता चला है कि वकला सारे इकट्ठे हो गए हैं। पहले जो पाकिस्तान बार थी वो डिफरेंट साइड में थी, यानी कि नून लीग की साइड में और हुकूमत की साइड में, नून लीग की हुकूमत की साइड में। लेकिन जब उनको भी रियलाइज हुआ कि हमें
اب پاکستان کے جو عام وکلا ہے، جن کے ساتھ عوام ہے یا جو حق پر ہے، جو حق کے لیے آواز اٹھا رہے ہیں، ان کے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ تو انہوں نے بھی آج اس ہڑتال میں ان کا ساتھ دیا وکلا کا، لیکن یہ ہڑتال صرف ہڑتال نہیں تھی، یہ ہڑتال ایک قسم کی وارننگ تھی ہر ایک کو جو بھی اس وقت قانون کے خلاف چل رہا ہے یا قانون کو روند رہا ہے یا آئین اور قانون کو بالکل اپنے پاؤں کی جوتی سمجھ رہا ہے، یہ ان کے خلاف یہ ہڑتال یا یہ جو ایک اکٹھے ہوئے ہیں وکلا، یہ ایک وارننگ ہے ان کے خلاف۔ اس کے بعد تھوڑی سی بات کرتا ہوں کہ جو اٹارنی جنرل ہے، جو اسپیشل پروسیکیوٹر جنرل جو نیب کے ہیں اسلام آباد میں، ابھی یہ تازہ خبر ہے کہ ان کے استعفے کی بات گشت چل رہی ہے۔ ابھی جب خبر پوری آئے گی تو اس کے بعد اس پر تفصیل سے بات کروں گا، لیکن عبدالقادر ٹرسٹ کا جتنا بھی جو انہوں نے نیب نے تیار کیا ہوا تھا، سارا کچھ کیا ہوا تھا عمران خان کے خلاف، آگے اس نے آنا تھا، لیکن اب اگر یہ استعفیٰ ہو گیا تو وہ کیس ڈیلے ہو جائے گا، اور جو گرفتاری انہوں نے ڈالنی تھی یا جو آگے پروسیجر تھا اس کا وہ رک جائے گا، کیونکہ پہلے نیب کے چیئرمین نے استعفیٰ دیا کیونکہ ان کے اوپر بہت پریشر تھا، ان کو بہت پریشر ڈالا گیا کہ یہ غیر قانونی کام کرو، انہوں نے استعفیٰ دیا۔ پھر اب اس کے اوپر بھی شاید اسی طرح کا پریشر تھا، لیکن اس نے بھی شاید غیر قانونی، لیکن اس نے کہا تو ہے کہ میرے ذاتی وجوہات کی بنا پر استعفیٰ دے رہا ہوں، لیکن اصل چیز کیا ہے کہ پریشر ڈالا گیا ہے کہ یہ کام تم کرو، جو غیر قانونی کام اس کو عمران خان کے خلاف کروانے کی کوشش کی جا رہی تھی، تو یہ کام تم کرو، لیکن اس نے انکار کیا، اس کی وجہ سے اس نے شاید استعفیٰ دے دیا۔ اصل وجہ یہی ہے کیونکہ جو پہلے نیب کے چیئرمین نے استعفیٰ دیا تھا ان کا بھی یہی تھا، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے انشاءاللہ۔ اب ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ پاکستان میں جو آئین، لا یا عدلیہ کا جو کچھ ہو رہا ہے، آپ یقین کرو دنیا میں کسی ملک میں ایسا نہیں ہو رہا ہے۔ ایک تو جو اسپیشل کورٹ بنا ہے اس کے متبادل کوئی کورٹ نہیں، یہ پاکستان کا واحد کورٹ ہے جس کے متبادل کوئی کورٹ نہیں۔ دوسرے نمبر پہ اس طرح کا جج کا بھاگ جانا ایک کیس سے، یہ بھی آپ کو تاریخ میں نہیں ملے گا۔ پہلے چھٹی کی، پھر کل آیا، آ کر کیس سنا، پھر آج بھاگ گیا، نہیں آیا۔ اب دیکھیں کہ یہ ایک قسم کا غلط رویہ نہیں ہے عدالتوں کا ایک خاص آدمی کے ساتھ، یعنی کہ جس کو آپ ملزم بنا کر پیش کر رہے ہو، لیکن کیس میں جان نہیں ہے، اسی وجہ سے۔ اور دوسرا نیب کا بھی یہ مسئلہ بن گیا ہے اس وجہ سے، کیونکہ انہوں نے آگے تیار کیا ہوا تھا کہ عمران خان تو اس سے سائفر سے نکلے گا تو نیب کے اندر عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے گا، لیکن ہو سکتا ہے دیکھو وہ کوئی رینج تو کریں گے نیب، کیونکہ جب جو کرنے والے ہیں یا جو کروانے والے ہیں ان کے پاس کوئی بندوبست ہوگا، لیکن صاف نظر آ رہا ہے کہ جتنے بھی جھوٹے کیس تھے اس سے کسی کی عزت نہیں بڑھ رہی بلکہ بدنامی بھی ہو رہی ہے، بےزتی بھی ہو رہی ہے اور ذلیل بھی وہ ہو رہے ہیں۔ دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ امان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔